नाज़रीन, मैं आपकी और शहरियान से हाज़िर खिदमत हूँ। जी हाँ, सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देती हूँ आयशा को और फ़ातिमा को, जो डीडी की वाइफ़ रही हैं और हैं भी, कि उन्होंने हिम्मत करी, हौसला करा कि आज डीडी बाथरूम में जाके माफ़िया माँग रहा है, मेरा किसी से कोई ताल्लुक नहीं है, मेरा किसी से लेना देना नहीं है। ये क्यों किया? क्योंकि जिस तरह उनके ससुराल वाली जो नई साली हैं, जट्टी हैं, वो बैठ के रिएक्शन दे रही थी और दूसरी बहन दिलबर के साथ घूमती फिर रही, चढ़ा रही थी किसी को, तो उधर से तो वाइफों का रिएक्शन तो आना था ना। एक वो वाइफ जिसका बच्चा अली था, जो अली अली जो है दिलबर की जान है, और वो अपनी रंग नली में अपने बच्चों का ख्याल नहीं रख पाए थे, माँ ले गई थी, और उसे आप उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए कि डीडी क्या कुछ कर सकता है, वो कानूनी कार्रवाई भी ले रही हैं कि उसका बेटा उससे ना लिया जाए। उनकी तरफ से भी आ रहा था कि अब हम खुल के मैदान में आएंगे, और यूट्यूब की बहनों ने भी उसे बहुत सपोर्ट किया है। दूसरी तरफ फातिमा को भी उसे देख के हिम्मत आई है, हौसला आई है। वो जो होती है ना, नन्ही नन्ही चिड़ियाँ कल को डरी हुई थी, आज उभर के सामने आई हैं, और डीडी को दिया है कड़ा उसके ससुरालियों को जवाब कि जी अब हम आपके पर राज जो है ना, अब हम कल की 4 बजे की वीडियो पे मैं आपके राज खोलूंगी सबूतों के साथ। ये कहना था फातिमा का। तो जी जनाब जी, यजमान में तो लोग पलंगों के नीचे लेटने लग गए। घर छोड़ छोड़ के अस्पतालों के बाहर चक्कर लगा रहे, मेरी बीवी को कुछ हो गया, मेरी बीवी को कुछ हो गया, वो अस्पताल में गोलियां पड़ी हुई, उसका बयान लूंगा, रिकॉर्ड लगाऊंगा। अकबर ने और फातिमा ने उसको बहुत कुछ कहा। उधर घर भागे भागे निकले तो अम्मा उनकी सैमा की वो हानिया को लेके लेटी। हानिया का रो रो के बुरा हो गया, सदमे से पड़ी हुई है, घर में बेहोश है। यार बेहोश है घर में, बच्ची घर में बेहोश है, आपकी इकलौती है, ली भी ले पालक है, घर में बेहोश है सदमे से, तो आप उसे हॉस्पिटल ले जाने की बजाय घर में ले बैठे। झूठ तो यहीं पकड़ा जाता है ना। फिर वहाँ पे आप अस्पताल के अपनी इलाज के लिए तो अपनी बीवी की वो बना रहे हैं, तो बाबू ये सारी झूठें हम पे असर नहीं पड़ता। जो लोग दूसरों का घर तबाह करके अपना महल तामीर करें, अवाम उनके साथ नहीं होती, नहीं होती। हम आपके साथ नहीं होंगे, हम वो बहनों के साथ होंगे जो कोशिश कर रही है अपने बच्चे को अच्छा मुस्तकबिल देने के। अली की माँ, और वो फातिमा जिसकी 2 बेटियां हैं, और उसके शौहर ने उससे बेवफाई की है। बेवफाई नहीं की, उसकी आदत ही है, उसके जगह जगह मुंह मारने की आदत, वो सुधर नहीं सकता। एक शरीफ बंदा अगर उससे गलती हो जाए वो तो सुधर सकता है, मगर ये डीडी साहब की माफ़िया नहीं मांगी जाती, ये नहीं सुधर सकते ये लोग, इनको आदत होती है। ये दिमाग इनका औपे से बाहर ही होता है। इनको सबक सिखाने के लिए चिड़ियाँ घर की कल की छोटी मोटी जो कीड़े मकोड़ियाँ थी, जिनमें हिम्मत हौसला नहीं था आदमी से मुकाबला करने का, अब वो जिस तरह शेरनी बन के सामने आई। वेल डन फातिमा, वेल डन आयशा। और मैं उन बहनों को भी बहुत अप्रिशिएट करूँगी जिन्होंने इनको हिम्मत दिलाई, रिएक्शन वाली, उन्हें हिम्मत दिलाई, हौसला। आप आगे बढ़ोगे तो हम आपके साथ हैं। हम तो जनाब मैं सबको मुबारकबाद देती हूँ कि इन्होंने इनको हिम्मत दिलाई। अब ये निकल गए हैं। अब डीडी जो है ना, जो शेर बना फिरता था तमाम बहनों की, अपनी माँ की, अपनी बहन की, सबकी, किसी को नहीं छोड़ता था वो रिएक्शन में। अब कह रहा हमारा पीछा छोड़ दो, हम पे रिएक्शन। नहीं नहीं दीदी, तुम पे रिएक्शन बनेगा, तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। तुम छोड़ते थे, तुम भी तो डॉलर डॉलर कह रहे हो, सब डॉलर का काम है। हाँ भाई, सब डॉलर का काम है, आपने भी डॉलर पे रिएक्शन देते थे ना, अब ये भी देंगे, अब ये पीछे नहीं हटेंगे। तुम्हारी सम्मियाँ मम्मियाँ जो शरीफ ज़ादियाँ बनने की कोशिश कर रही है, उनका ख़ानदान, अब उनको खोल के अकबर साहब पीछा नहीं छोड़ेंगे। आपने लोगों को धोखा दे के शादियाँ कराई, अब आप, मैं भी हूँ उनके साथ, फातिमा के साथ, आयशा के साथ, अपनी बहनों के साथ। उनको हिम्मत दिलाएंगे, हम हौसला दिलाएंगे, और डीडी का तो अच्छा मलिया मेट करेंगे। दीदी आप आइंदा करें ही ना। और ऐसे ही होना चाहिए, जो बीवियों को धोखा दें, अपने बच्चों का ख्याल ना रखें ना उनके छोरों के साथ, ऐसे ही होना चाहिए। जो इस्लामी कार्ड यूज़ करती, इस्लामी इजाज़त, इस्लाम में ऐसी बेवजह नहीं इजाज़त होती। तो जनाब वेल डन हो गया, मैं आपके साथ हूँ। और दूसरी तरफ तारा यासीन का 1 मिलियन कराची में मीटअप हुआ, और सब लोग मुझे ढूंढ रहे थे कि कहीं मैं तो नहीं हूँ, क्योंकि मेरी वीडियो भी कल नहीं आई थी। तो जनाब सब ये कहते, एक रिएक्शन वाली भी मौजूद है यहाँ पे। सितारा की नज़रें भी चोरी चोरी मुझे ढूंढ रही थी। मुझे पता, मैसेज खुफिया मुझे मिल गया था, मैं समझ गई थी आपने मुझे बुलाया है। लेकिन मेरी जान, मेरी जानू, ज़ाहिर है मैं आपके उन सब्सक्राइबर से तो अच्छी हूँ ना, जो आपके ख़ानदान वाले भी आपकी वीडियो नहीं देखते, फिर कहते हैं ये सूट आपने से रेडीमेड लिया, जबकि आपने सिला। मैं तो हैं जी वो जिन्होंने आपका सूट ही नहीं ख़रीदा, आपने कितनी उसकी वो करी, है ना। तो
آپ کی نظریں مجھے ڈھونڈ رہی تھی، ادھر ادھر دیکھ رہی تھی کہیں سے کوئی حملہ نہ، ہم کوئی چڑیا نہیں ماری، ہم نے تو کبھی چوزا بھی نہیں پکڑا، ہم یہ کام کبھی وائی ٹی پہ آ کے گالی شالی دینے کی عادت نہیں، نہ پسند کرتے نہ ایسے لوگوں کو لائک کرتے ہیں۔ آج جو دیکھتے ہیں جیسے فیلنگ ہوتی ہے ہم کہہ دیتے ہیں، دل کے صاف ہیں، مل آئیں گے آئیں گے آئیں گے آئیں گے، وہ تو دسمبر میں آتی ہوں میں کراچی میں، اپنی مصروفیات، اپنی بہت ساری مصروفیات گہما گہمی کی لائف سے ایک دو دن کی چھٹی لے کے کراچی آتے ہیں۔ سمندر سے لو ہے ہمیں، سیدھا اسٹیشن سے سمندر پہ جاتے ہیں، اس سے ملتے ہیں، اسے جلتے ہیں، اس کی لہروں کے ساتھ کھیلتے ہیں، اور پھر جاتے ہیں جہاں جانا ہوتا ہے، پھر واپس اپنے مقام پہ آ جاتے ہیں۔ بس سال میں ایک دو گھنٹے یا ایک دو دن ہی ملتے ہیں، ادروائز تو پھر ساری مصروفیات ہوتی ہے۔ ہاں اب یہ نہ سمجھیں کل میری ویڈیو نہیں تو میں پہنچ گئی ہوں گی، نہیں نہیں، میں گئی نہیں، مجھے مصروفیات بہت تھی، اپنے ہی کام بہت ہوتے ہیں، تو جناب اس لیے نہیں ہے، لیکن ہاں میٹ اپ ہوا لوگوں کے ساتھ، میں نے دیکھا، خوشی ہوئی، اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو ترقی دے، اور ایسے کئی آپ میٹ اپ کریں لوگوں کے ساتھ، اور جناب مصطفیٰ یاد ہے، اس کی کمی بیشی تھی، میرا پہلا میٹ اپ تھا، سب لوگ آئے، سب کو دیکھا، جو آئے اچھا ہے، جو نہیں ہے سو اچھا، تو اچھا ہو گیا، تو مبارکباد دیں گے، اور جی جو عورتیں بہادر بنے، بہادر آ کے باہر نکلیں، لیکن آپ نے فاطمہ کو ساتھ رکھا ہے، لیکن دیدی کے بارے میں فاطمہ نے کوئی بات نہیں کری، کوئی میسج نہیں دیا کہ آپ نے اچھا نہیں کیا، جبکہ سمیہ جی تو ستارہ جی سے ملنے کے لیے تڑپ رہی ہیں، اور دیکھیں اب یہ ستارہ کے لیے بھی بڑا مقام ہے کہ فاطمہ عائشہ کھڑی ہو گئی ہیں اپنے بچوں کے لیے، اپنے مستقبل، اپنے شوہر کے لیے، کسی نے ان کا شوہر لیا ہے، تو ستارہ جی آپ نے جو لہنگا شہنگا چولی پہن کے ناچ ڈانس کر کے جو ساجد بھائی کی شادی کروائی تھی نا، اور پھر کہا کہ مجھے دکھ بہت ہے، بات بنتی نہیں ہے۔ دیکھو سسٹر، یہ تو بات ہے نا، جو بات ہے دل میں وہ تو میں کروں گی نا، اب ریئیکشن تو دینا ہمارا کام ہے، یہی تو پوائنٹ ہے، لوگ یہاں سے اٹھنا چاہیے، سوال کرنا چاہیے، فاطمہ لہنگا پہن کے کیوں نہیں اس نے گیت گا کے دل بھر کی ثانیہ سے شادی ہونے کو ویلکم کیا، لیکن اس کے گھر والے سب تڑپے ہوئے ہیں، حالانکہ سب گھر والے شامل ہیں اس کی شادی میں، سب رضامند تھے، لیکن ٹھیک ہے، اس کی بھوت کے آگے فاطمہ کی چلی نہیں، اور فاطمہ کو آخری وقت تک یہ رہا کہ میں نے اجازت دے دی ہے، لیکن دیدی ایسا نہیں کرے گا میری محبت کا، لیکن اس نے کیا، تو کھڑی ہوئی ہے نا، وہ شیرنی ناگن بن گئی نا ان کے لیے، تو یہ کام آپ نے نہیں کیا، آپ نے محبت میں، محبت نہیں تھی، اسی کو کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں نا یہ پلاننگ تھی، شوہر لگا ہوا ہے، دولہا بیٹھا ہوا ہے، اور وہ اپنی ساری ویڈیو دکھاتا ہوا جا رہا ہے، تو یہ باتیں جو ہے نا مشکوک کرتی ہے کہ یہ شادی ہوئی ضرور ہے، لیکن رضامندی کے ساتھ ہوئی ہے، ایک بڑا، ورنہ آج آپ سے سوال کر سکتی ہے ستارہ، میں تڑپ گئی ہوں، میں وائی ٹی پہ آ کے لوگوں سے دے، اور لوگ مجھے سہارا بھی دیں، جو لوگ آج عائشہ اور فاطمہ کا ساتھ دے رہے ہیں، وہ ستارہ یہ سوال نہیں کر رہے کہ تم بھی اگر اٹھتی، تم بھی اٹھتی، اور تمہیں دکھ تھا، تم اس لیے اٹھی کہ مجھے خاندان میں ایسا ہوتا رہتا ہے، میں بتانے کے لیے، ہم عورتوں کو تکلیف بھی ہوتی ہے، تکلیف تو صرف فاطمہ کو ہی ہے نا، پھر اس نے پھر ڈنڈا دکھایا نا، ڈنڈا دیا نا، تیری معافی پہ آ گیا، تو آپ کا ریئیکٹ کچھ اور تھا، ان کا ریئیکٹ کچھ اور ہے، یہ سوال تو بنتا ہے ستارہ یاسین مائی ڈیئر، میں جب ملوں گی آپ سے یہ سوال موقع ملا تو ضرور کہوں گی کہ کیا کھویا کیا پایا۔ اللہ حافظ۔